The second edition Chikumungo in Mungi the phylogenetic base one is a Badiki Chikum the domain arcade or domain bacteria the classification Kaki Shade. But the 5 volumes, the volume 1 Chikum de Badiki domain arcade or the domain bacteria. You also phylum is the Badiki discuss sheet. Mungo the bacteria Chikum their domain bacteria Badiki 23 in the 27 of a phylum. Chikum the bacteria in the spark phylum the Akapadi volume 1 kidi, Adano Chikum Bakaya the Akapadi Salur volume Kisi present here discuss sheet. Now all volume the Archaea plus phototrophic bacteria. Now Archaea chide the what domain de opadi different city phylum de Hudaltaki Deepak Srip do phylum discuss kudle yode phylum Grino Archaeota Tikta अपने फाइलम की सिर्फ यो क्लास थे क्लास 1 चिकुम दे आगे थर्मोप्रोटा पे की क्लास 1 दे थर्मोप्रोटस पे किसी से दे स्पीशीज दे एग्जांपल ले बल्कि क्लास थे पदे बल्कि फाइलम दे पदे डोमेन आर के आगे यू आर्कियोटा और द यू आर्कियोटा से दे पदे की बे फर्दर 3 क्लासेस दी यो क्लास थे क्लास मीथेनो कोकाई चिकुम दे तमुंगा मीथेनोजेन होंगे Bulgas the thermococcai, the thermophile. Extreme temperature the sucoleshi bardash coleshi. Abule methanopyri, the methanococci si taqriban similarly. Hapali volume 1 ki bia the domain bacteria hum select phylum se discuss cd like a bike phylum Equifaci, phylum Thermotoga, phylum Deinococcus, phylum Cyanobacteria, phylum Nitrospora. House body ki the Thermotoga chide, the example the Thermus aquaticus. That is a bacteria chidapasi hot spring ki. The high temperature so koleshi bardash koleshi or the debojamane mangada chukum bacteria that the RNA polymerase दम पदा की इस्तेमाल ऊपर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के हम मंगदा इस्तेमाल हो लेकिन जब कभी टेम्परेचर पे इज्जत पकारी और आगे तो पर हम दे आरएनए पॉलीमरेज से दे हम एक्सट्रैक्ट को हाँ वही पे सायानोबैक्टीरिया तो मुझसे ब्लू ग्रीन एलजी हम वो चिप वॉल्यूम 1 के आर के दी और सरासरी फोटोट्रॉफिक बैक्टीरिया एग्जांपल किसी चीज़ सायानोबैक्टीरिया दे बल्ले वॉल्यूम 2 जिदे पदे की द बैक्टीरिया टू लार्जेस्ट ग्रुप थे अगर तुम लोग प्रोटोबैक्टीरिया और यदि प्रोटोबैक्टीरिया पदे की बेयो फाइलम दे अगले फाइलम प्रोटोबैक्टीरिया और पदे फाइलम के मुझसे 5 क्लासेस दी ऑनलाइन से जिदे अगले अल्फा प्रोटोबैक्टीरिया एग्जांपल जिदे अगले राइजोबियम कुमचिप रूट्स की द प्लांट्स रूट्स के ऊपर म्यूचुअल रिलेशनशिप की बल्ले रिकेटेक्सिया और बीटा चिले पाई की नाइजीरिया थे और बल्ले थायोबैसिलस नाइजीरिया से एग्जांपल ले अगर हम सरा नाइजीरिया गोनोरिया नाइजीरिया मेनिंजाइटिस एटसेट्रा और थायोबैसिलस से एग्जांपल में सर सल्फर थायोबैसिलस बल्ले गेमा के रजी वेब्रियो कार्डिया साल्मोनेला टाइफाई और बल्ले क्लेब्सिलिया और पडेल्टा के लिए सर पोलिंगन और पेप्सिलॉन के लिए सर हेलिकोबैक्टर पाइलोरी और दसे कास्की अल्सर and the ulcer is the parachicum bacteria are responsibly अगर वॉल्यूम 2 की प्रोटोबैक्टीरिया की क्लास एप्सिलॉन प्रोटोबैक्टीरिया से दागे तारो बल्ले वॉल्यूम 3 न वॉल्यूम 3 की मुसरा हागा बैक्टीरिया दी चिदागे कमंगा आरएनए या डीएनए रवालू दागे मुक सीक्वेंस को पाई के बदा गुआनोसिन और द गुआनिन और द साइटोसिन द रेशो से दबो पे की कम है वसुई ये परसेंटेज बता 23 नरवाला द 41% अब किसी दब के गवानीन और साइटोसिन और दबा काया चीज दब किसी दब की एडीन है ऐसे कम देता लो गवानीन प्लस साइटोसिन जैसे कि कलम देता गवानीन और साइटोसिन द बेस पर शुमार को आगवसी द 23 और द 41% अब रे और दसी ये फर्नीचर की दजीने से देता ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पदे की फाइलम फॉर्मिक्यूटा ठीक था अब फाइलम फॉर्मिक्यूटा की बे फर्दर 3 क्लासेस ये दे क्लास क्लास्टेरिडिया
نو په کلاسټریډیا کې د ټول نه بیسټ اگزامپل چې د کلاسټریډیم ټیټینس او دا کوم جنس چې دی یا کوم کلاس چې دی په دې کې به جنس هم کلاسټریډیا دی دا ټاکسیک بیکټیریا دي. ها بل چې کوم کلاس ته په دې کې هغه د کلاس مولیکیوټا. نو په مولیکیوټا کې موږ سره کوم بیکټیریا راځي؟ مایکوپلازما. مایکوپلازما چې دا ټول سمالست بیکټیریا ده په دې کې سیل وال هم نشته. او اخري کلاس چې دی په دې واډیم تھرډ کې هغه د بیسیلس. نو بیسیلس کې موږ سره ستریپټوکوکس، لیکټوبیسیلس، سټیفیلوکوکس، انټیروکوکس دا ټول چې کوم بیکټیریا دي دا موږ سره ګرام پازیټیو دي او په واډیم 3 کې سړي دا برګیز منمل बुक किसी इधर बाकी प्रेजेंट है. हबल प्लस बेस है वॉल्यूम 4. तो वॉल्यूम 4 की सिर्फ यो फाइलम भी डिस्कस कर ले अगर दे एक्टिनोबैक्टीरिया और दे एग्जांपल हम सर दे माइकोबैक्टीरियम, ट्यूबरकुलस. कोम چې ټي وی کاسکې دا بیکټیریا چې دا پر ولیوم 4 کې صدا پریزنټ او دا سری دا ولیوم 4 چې کوم دی دا د هاي جی پلس سی ریشو او دا ګرام نیگیټیو دی. اوس موږ د دې سیکوینس راوځو او په دې کې موږ د ګوانین او سایټوسین ریشو وګورو. هغه د 6 کې راواله د 65% د ورسي present paper کې او په کوم چې ولیوم تړو پکې د ګرام پازیټیو د ګوانین او د سایټوسین چې کوم کنسنټریشن او سو د 23 نه د 41% په منځ کې ځکه ورته موږ لو جی پلس سی وی او دا چې په دې کې ګوانین او سایټوسین سره زیات دي ځکه ورته موږ هاي جی پلس سی پلاست کې بل فایلم د فایلم قابل ولیوم چې موږ پلاست کې هغه پلینټو ولیوم 5 ته پای کې چې کوم بیکټیریا دی هغه د پلینټومایسیټس، سپایروکیټس او دا ټول امپورټنټ دی. هغه وجه دا ده چې په دې کې چې څومره هم بیکټیریا دي دا لږ اډوانس دي ایز کمپیرډ ټو دا کوم چې څلور ولیوم مونږ وي د دې نه زیات لږ اډوانس دی. د یوکریات په ډیزاین باندې دی د یوکریات پراپرټیز په کې دي زیات دی پکې. په دې کې ډېر فایلونه دا ډیسکس کړي دي. په یو پکې کلیمیډیا دی، سپایروکیټ دی، فایبرو بیکټیریا، فیوزو بیکټیریا او بل پکې پلینټومایسیټس. خدا په دې نو پکې څه نشته.